Bismillahirrahmanirrahim. Today we will discuss structure of an atom in detail. Atoms are made up of tiny subatomic particles, proton, neutron, and electron. Proton and neutron form the nucleus of an atom, are called nucleus, and electron orbit around the nucleus and cloud form an atom. स्ट्रक्चर ऑफ एन एटम जो है वो दो चीज़ों से बनी हुई है। एक न्यूक्लियस जिसको हम कहते हैं सेंट्रल पार्ट ऑफ एटम, उसमें दो पार्टिकल रहते हैं, एक प्रोटॉन और एक न्यूट्रॉन। प्रोटॉन जो है ये पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है, इस पर पॉजिटिव चार्ज है, और न्यूट्रॉन जो है इस पर कोई चार्ज नहीं है, न्यूट्रल पार्टिकल है। और न्यूक्लियस के इर्द गिर्द जो है वो शेल या ऑर्बिट्स होते हैं, उसमें सिर्फ एक पार्टिकल होता है जिसका नाम है इलेक्ट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन ऑर्बिट्स में होते हैं, न्यूक्लियस में सिर्फ दो पार्टिकल होते हैं, प्रोटॉन होते हैं और न्यूट्रॉन होते हैं। लेकिन ये बात आपको याद रखना चाहिए कि हर एक एटम में नंबर ऑफ प्रोटॉन ऑलवेज इक्वल होंगे द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन। फिर इसके बाद मैंने थोड़ा डिफाइन किया है एटम। एटम इज़ द बेसिक यूनिट ऑफ मैटर। ये मैटर का बेसिक यूनिट है। सबसे छोटा ज़र्रा जो है वो मैटर का वो एटम है। इट कंस्टिट्यूट द स्मॉलेस्ट पार्टिकल ऑफ एन एलिमेंट। एंड 1808 जॉन डाल्टन proposed the atomic theory which states, सबसे पहले जो है 1908 में जॉन डाल्टन ने जो है एटॉमिक थ्योरी जो है वो पेश किया था, और उसके जो है स्टेटमेंट ये है, मैटर इज़ मेड अप ऑफ टाइनी पार्टिकल कॉल्ड एटम। मैटर जितनी भी मैटर है, ये सारी दुनिया मैटर, एवरीथिंग विच ऑक्यूपाई स्पेस एंड हैज़ मास आर कॉल्ड मैटर। हर वो चीज़ मैटर है जिसका मास हो और वो कुछ न कुछ जगह ऑक्यूपाई करता है, तो उसको हम मैटर कहते हैं। देयर आर 3 स्टेट्स ऑफ मैटर, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। तो मैटर जो है जितनी भी किस्में हैं मैटर की, सॉलिड फॉर्म में है, लिक्विड है, गैस है, वो सारे एटम से बने हुए हैं। एंड एटम आर इनडिवाइजिबल एंड कैन नॉट बी क्रिएटेड और डिस्ट्रॉयड। इससे पहले हमारा ये नज़रिया था, डाल्टन ने जो प्रपोज किया था कि एटम अनकाटेबल है, अनडिवाइजिबल है, इनडिवाइजिबल है, कैन नॉट बी क्रिएटेड और डिस्ट्रॉयड, न पैदा किया जा सकता है न फना किया जा सकता है। लेकिन आजकल तो एटम को हमने सब एटॉमिक पार्टिकल में डिवाइड किया है, इनडिवाइजिबल। डिवाइड नहीं होता लेकिन एटम डिवाइड होता है। एटम ऑफ सेम एलिमेंट आर आइडेंटिकल इन ऑल रिस्पेक्ट। एलिमेंट की डिफिनीशन भी हम इस तरह कहते हैं कि एलिमेंट आर अ सब्सटेंस व्हिच इज मेड अप ऑफ ओनली वन काइंड ऑफ एटम। हर एक एलिमेंट के एटम जो है वो एक जैसे होते हैं, शक्ल व सूरत में, आल साइज़ में, हर एक चीज़ में, हर एक प्रॉपर्टी में जो है एलिमेंट के सारे एटम एक जैसे होते। हाइड्रोजन एक एलिमेंट है तो हाइड्रोजन का एक एटम दूसरे एटम की तरह होगा सारे प्रॉपर्टीज़ के लिहाज से, साइज़ में, शेप में, मास में, डेंसिटी में, हर एक प्रॉपर्टी के लिहाज से हाइड्रोजन के सारे एटम एक जैसे होते हैं। इस वजह से उसने लिखा है कि एटम ऑफ सेम एलिमेंट आर आइडेंटिकल इन ऑल रिस्पेक्ट्स। फिर उसके बाद स्ट्रक्चर ऑफ एन एटम पर बहुत से लोगों ने जो है डिस्कशन की है, लेकिन लेटेस्ट थ्योरी जो आपके कोर्स में मेंशन है कि उसके बाद जो है आप स्ट्रक्चर ऑफ एटम को डिफ़ाइन करते हो, तो वो बोहर एटॉमिक मॉडल्स है। बोहर नेम ऑफ साइंटिस्ट है, उसने लेटेस्ट थ्योरी रदरफोर्ड के बाद पेश की थी, और उस थ्योरी के मुताबिक स्ट्रक्चर ऑफ एन एटम इस तरह है कि एटम्स कंसिस्ट ऑफ सेंट्रल न्यूक्लियस containing positively charged proton and neutrally charged neutron। इससे पहले मैंने लिखा था कि स्ट्रक्चर ऑफ एन एटम जो है वो कंसिस्ट करता है सेंट्रल न्यूक्लियस पार्ट पर, और न्यूक्लियस जो है वो दो पार्टिकल से बना हुआ है, पॉजिटिवली चार्ज प्रोटॉन एंड नेगेटिवली चार्ज न्यूट्रॉन, न्यूट्रली चार्ज न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन पर कोई चार्ज नहीं है, न्यूट्रली चार्ज न्यूट्रॉन, और पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल प्रोटॉन। न्यूक्लियस में दो पार्टिकल है, एक प्रोटॉन है और एक न्यूट्रॉन है। प्रोटॉन पर पॉजिटिव चार्ज है, न्यूट्रॉन पर कोई चार्ज नहीं है। तो डाल्टन ने जो थ्योरी पेश किया था उसमें था कि एटम आर इनडिवाइजिबल, लेकिन एटम डिवाइड हुआ है और वो 3 पार्ट्स में डिवाइड हुआ है, और उसमें एक इलेक्ट्रॉन है, प्रोटॉन है और न्यूट्रॉन है। तो न्यूक्लियस में दो पार्टिकल हैं,
ایک پروٹون ہے پازیٹیو چارج پارٹیکل اور ایک نیوٹران ہے نیوٹرلی، اس پر کوئی چارج نہیں ہے۔ سیکنڈ، الیکٹران revolve around the nucleus and different shell or orbits which are imaginary paths surrounding the nucleus۔ نیوکلیس کے ارد گرد جو آربٹس ہیں جو ہم بناتے ہیں ڈائیگرام میں، یہ اصل میں اس کا شیپ نہیں، یہ امیجنری ہے، خیالی ہم بناتے ہیں، اس کی کوئی کنسیپٹ نہیں ہے، بس اس کے ارد گرد رہتے ہیں۔ الیکٹران جو ہے وہ نیوکلیس کے ارد گرد ہوتے ہیں، اور الیکٹران جو ہے اس پر نیگیٹو چارج پارٹیکل ہے الیکٹران، اور وہ سینٹرل نیوکلیس کے ارد گرد جو ہے وہ ڈفرینٹ شیل یا آربٹ میں، یہ ایک آربٹ نہیں ہے، یہ ڈفرینٹ آربٹس ہے۔ پھر اس کے بعد والے ٹاپک میں ہم اس کو ڈسکس کریں گے کہ الیکٹران جو ہے وہ کس طرح ہم ایکاموڈیٹ کرتے ہیں ڈفرینٹ شیل یا آربٹس میں۔ تو نیوکلیس کے ارد گرد سرکولر آربٹس یا شیلز ہوتی ہے ڈفرینٹ، اور اس میں جو ہے الیکٹران ہوتے ہیں۔ تو الیکٹران نیوکلیس کے باہر ہوتے ہیں اور الیکٹران پر نیگیٹو چارج پارٹیکل ہے، لیکن ہر ایک ایٹم جو ہے اس میں نمبر آف الیکٹران آلویز ایکول ہوں گے دا نمبر آف پروٹون کے، اور یہ میں نے فرسٹ میں لکھا ہے کہ دا نمبر آف پروٹون ان ایٹم از آلویز ایکول ٹو دا نمبر آف الیکٹران ان ایٹم۔ تو یہ آپ کا ایک ڈائیگرام میں نے بنایا ہوا ہے، ایٹامک سٹرکچر ڈائیگرام ہے۔ اس میں آپ دیکھیں میں نے نیوکلیس بنایا ہوا ہے اور اس کے ارد گرد سرکولر آربٹس ہیں۔ نیوکلیس میں دیکھیں میں نے ڈاٹ ڈاٹ جو ہے وہ پروٹون لکھا ہے پازیٹیو چارج، اور زیرو شیپس آپ کو نظر آ رہے ہیں وہ نیوٹرونز ہیں۔ آربٹس میں نے آپ کو دیکھا الیکٹران لکھا ہے ای، الیکٹران نیگیٹو چارج پارٹیکل ہے وہ آربٹس میں ہے۔ تو اسی طرح ہم ایٹامک سٹرکچر ڈائیگرام بناتے ہیں، سینٹرل نیوکلیس بناتے ہیں، اس نیوکلیس میں پروٹون اور نیوٹران ہوتے ہیں، پروٹون پر پازیٹیو چارج ہوتا ہے، نیوٹران پر کوئی چارج نہیں ہے، نیوٹرل ہے، اور آربٹس میں جو ہے وہ الیکٹران ہوتے ہیں اور اس پر جو ہے کوئی نیگیٹو چارج پارٹیکل ہے۔ اس وجہ سے ایٹامک سٹرکچر ہم یہ کہتے ہیں کہ ایٹم آر الیکٹریکلی نیوٹرل۔ نیوٹرل ہم اس وجہ سے کہتے ہیں کیونکہ اس میں نمبر آف پروٹون آلویز ایکول ہے نمبر آف الیکٹران کے، پروٹون پر پازیٹیو چارج ہے، الیکٹران پر نیگیٹو ہے، تو نیگیٹو چارج پارٹیکل جب تعداد میں برابر ہو پازیٹیو چارج پارٹیکل کے تو وہ ایک دوسرے کے اثر کو کینسل کرتے، جس طرح آپ لکھتے ہو 6 پلس ہے اور ایک 6 مائنس ہے تو +6 اور -6 سے 0 آتا ہے۔ اسی طرح ایٹم کا ایٹامکلی جو ہے اس پر کوئی چارج نہیں ہوتا، ایٹم الیکٹریکلی نیوٹرل ہوتا ہے کیونکہ اس میں نمبر آف پروٹون جو ہے آلویز ایکول ہوتے ہیں نمبر آف نیوٹران کے۔ تو ٹوڈے ٹاپک میں آج ہم نے ڈفرینٹ چیزوں کو ڈسکس کیا اسٹرکچر آف این ایٹم کے متعلق۔ سب سے پہلے ہم نے ایٹم کہا کہ ایٹم جو ہے وہ ڈیوائیڈ ہو سکتا ہے 3 پارٹس میں، وہ پروٹون، نیوٹران اور الیکٹران ہے۔ پھر ایٹم میں نے یہ آپ کو ڈسکس کیا کہ ایٹم جو ہے وہ 2 پارٹ سے بنا ہوا ہے، نیوکلیس پلس آربٹ سے۔ پھر اس کے بعد میں نے ایٹم کو تھوڑا ڈسکس کیا ڈالٹن کے تھیوری کے مطابق، میٹر جو ہے وہ ایٹم سے بنا ہوا ہے اور ایٹم جو ہے وہ انڈیوائزیبل ہے اور نہ پیدا کیا جا سکتا ہے نہ فنا کیا جا سکتا ہے۔ پھر ایٹم جو ہے ہر ایک ایلیمنٹ کے ایٹم جو ہے وہ آئیڈینٹیکل ہے، شیپ میں سائز میں ایک جیسے ہیں، لیکن پھر اس کے بعد میں نے اسٹرکچر آف این ایٹم بوہر کی ایٹامک ماڈل تھیوری کے مطابق ایکسپلین کیا کہ ایٹم جو ہے وہ کنسسٹ کرتا ہے نیوکلیس پر، اور نیوکلیس میں 2 پارٹیکل ہے، پروٹون اینڈ نیوٹران۔ پروٹون پر پازیٹیو چارج ہے، نیوٹران پر کوئی چارج نہیں ہے۔ اور تیسرا میں نے یہ کہا کہ نیوکلیس کے ارد گرد آربٹس ہیں اور آربٹس میں اونلی یا شیلز میں اونلی 1 پارٹیکل رہتا ہے اور وہ الیکٹران ہے جو ریوالونگ کرتا ہے سرکولر آربٹس میں۔ تو ٹوڈے ٹاپک ہمارا ختم ہوا۔ خدا حافظ۔